बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम। आजकल मसलाए अफजलियत पर सोशल मीडिया वगैरह पर शोर मचा हुआ है और हर कोई अपने ताईं उसकी तशरीह करने में लगा हुआ है। मसलाए अफजलियत से मुराद सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान में सबसे अफजल कौन, सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अर्दा या हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अर्दा। एक तबका आजकल वो जोर दे रहा है कि मौला अली पाक अफजल हैं और एक तबका जो है वो कलाम कर रहा है कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर अफजल हैं। इसी मसला पर अहले सुन्नत व जमात का जो मुवक्क़फ़ है, जो सदियों से चला आ रहा है, मैं वो आपकी खिदमत में पेश करूँगा। इसके बाद जो हम गुफ्तगू रिकॉर्ड करवाएंगे उससे इंशाअल्लाह उस पर तफसील से कलाम करेंगे और हवाला जात भी अर्ज़ करेंगे। चूँकि इसी मसला पर मैं पढ़ रहा था तो मेरे सामने असर हाज़र के दो कायदीन के हवाले आए। मुझे बहुत अच्छा लगा जब उन दोनों में मैंने देखा कि मसलाए अफदलियत पर दोनों का मुवक्क़फ़ एक है। वो कौन है? वो है अमीर दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास सत्तार कादरी रज़वी दामत बरकातुहुमुल आलिया। आपका रिसाला आशिक़े अकबर, ये इसी उन्वान पर सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सीरत पाक के चंद गोशे इसमें खुद अमीर अहले सुन्नत ने बयान फरमाए। इस रिसाले का पेज नंबर 5 और 6 ये अर्ज करूंगा। और दूसरी जो किताब है वो है शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी मद्दाज़िल्लाहुल आली, बानी तहरीके मिनहाजुल कुरान। आपकी ये किताब है और किताब का नाम है अज़मत सहाबियत और हकीकत खिलाफत और इसका सफ़ा नंबर है 160 161। पहले मैं अर्ज करूं अमीर आले सुन्नत मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी। आप फरमाते हैं कि सबसे अफजल कौन? कहते हैं कि अहले सुन्नत व जमात का इस पर इजमा है कि अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद तमाम आलम में अफजल हज़रत अबू बकर सिद्दीक हैं, उनके बाद हज़रत उमर, उनके बाद हज़रत उस्मान, उनके बाद हज़रत अली, उनके बाद तमाम आशरा मुबशरा और इनके बाद बाकी अहले बदर, इनके बाद बाकी अहले उहुद, इनके बाद बाकी अहले बैअत रिजवान। और फिर फरमाते हैं मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी साहब आशिक़े अकबर रिसाले के अंदर पेज 6 पर कहते हैं कि ये जो है अफजलियत का मायार, अफजलियत सबसे पहले अबू बकर, फिर उमर, फिर उस्मान, फिर अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमाइन। कहते हैं ये इजमा अबू मंसूर बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने नकल किया। यानी ये आइम्माए अहले सुन्नत में हमारे मुक्तदा है। इमाम अबू मंसूर अल बगदादी अल मुतवफ़ा 429 हिजरी, आपने ये इजमा नकल किया है अहले सुन्नत का, अहले हक का, मुसलमानों का इजमा नकल किया, इजमा नकल किया। और ये बात की आशिक़ अकबर रिसाले के अंदर मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी साहब ने। जब ये पढ़ते हुए मैं शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब की किताब की तरफ मुतवज्जे हुआ तो उसके सफ़ा नंबर 160 पर मैंने पढ़ा और मुझे बहुत अच्छा लगा। और मैं चाहता ये हूँ कि मिनहाजुल कुरान वाले और दावत इस्लामी वाले वो इसकी तरफ मुतवज्जे हों। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब अहले सुन्नत व जमात का अकीदा बयान करते हुए आप फरमाते हैं क़ालल इमामु अबू मंसूर अल बगदादी, आप फरमाते हैं इमाम अबू मंसूर अल बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह लिखते हैं, कहते हैं, फरमाते हैं
کہ اصحابنا مجمعون علی ان افضلهم الخلفاء الاربعہ ثم الستۃ الباقون الی تمام العشرہ ثم البدریون ثم اصحاب احد ثم اہل بیعۃ الرضوان بالحدیبیہ۔ امام ابو منصور بغدادی کہتے ہیں وہی بات، ہمارے اصحاب کا اس بات پر اجماع ہے کہ تمام صحابہ میں خلفائے اربع سب سے افضل ہیں۔ یعنی اصل عبارت تو یہ ہے کہ اصحابنا مجمعون علی ان افضلهم الخلفاء الاربعہ، کہ ہمارے اصحاب یعنی اہل سنت و جماعت کے امام اور مقتدا وہ اس بات پر ان کا اجماع ہے کہ خلفائے اربع افضل ہیں، جس کی پھر مولانا محمد الیاس ستار قادری صاحب آپ نے اس کی تشریح کی۔ آپ نے فرمایا اہل سنت کا اس پر اجماع ہے کہ انبیاء کرام کے بعد، یہ نہیں فرمایا کہ خلفائے اربع افضل ہیں، بلکہ ان کا نام لکھ دیا اور فرمایا کہ انبیاء کرام کے بعد سب سے افضل ابو بکر صدیق ہے، پھر عمر فاروق ہے، پھر عثمان غنی ہے، پھر مولا علی ہے۔ اربع کا خلفاء کا نام لکھ دیا، اور یہاں اصل عبارت میں ہے کہ افضلهم الخلفاء الاربعہ، خلفاء اربع افضل ہیں۔ پھر اس کے بعد ستۃ الباقون الی تمام العشرہ، عشرہ مبشرہ 10 صحابہ میں جو باقی 6 بچتے ہیں پھر وہ افضل ہیں۔ پھر ان کے بعد اصحاب بدر افضل ہیں، پھر غزوہ احد میں شریک ہونے والے صحابہ افضل ہیں، پھر حدیبیہ کے مقام پر بیعت رضوان میں شریک ہونے والے صحابہ کرام علیہم الرضوان افضل ہیں۔ اس کے بعد پھر دونوں بزرگ مزید حوالہ جات لائے اہل سنت و جماعت کے اسی اجماع پر، مزید حوالہ جات لا کے اسی عقیدے کو پختہ کیا۔ مگر میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں اور مجھے جو خوشی ہوئی وہ یہ کہ دعوت اسلامی کے بانی مولانا محمد الیاس ستار قادری صاحب اور منہاج القرآن کے بانی ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب، ان دونوں کا ایک ہی عقیدہ ہے کہ اہل سنت و جماعت کا اس پر اجماع ہے، کیا کہ الا ان افضلهم الخلفاء الاربعہ، کہ سارے صحابہ کرام علیہم الرضوان میں خلفائے اربع افضل ہیں، یعنی سب سے افضل سیدنا صدیق اکبر، پھر حضرت عمر فاروق، پھر حضرت عثمان غنی، پھر حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ تو جب دونوں بزرگوں نے اپنی اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ اہل سنت کا اجماع ہے کہ خلفائے اربع میں یہ ترتیب ہے افضلیت کی، ابو بکر عمر عثمان علی علیہم الرضوان، تو پھر جھگڑا کس بات کا؟ پھر آئیے اسی عقیدے پر قائم رہیں، اسی عقیدے کی دعوت دیں اور اسی عقیدے کی برکت سے دوریاں دور کریں اور ایک دوسرے کے قریب ہو جائیں، کیونکہ عقیدہ دعوت اسلامی کا اور منہاج القرآن کا ایک ہی ہے افضلیت کے مسئلہ پر، کہ سب سے افضل سیدنا صدیق اکبر، پھر عمر عثمان اور علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ہیں۔ یاد رکھیں، میں اس پر پھر بھی کلام کروں گا کہ کوئی بھی عقیدہ جب بنتا ہے تو پھر 1 2 4 6 بندوں کے کہنے سے نہ عقیدہ بنتا ہے اور نہ 1 2 4 6 لوگوں کے کہنے سے عقیدہ ختم ہوتا ہے۔ عقیدہ بنتا ہی تب ہے جب قرآن و سنت کی کثیر اس پر مواد آتا ہے، روایات آتی ہیں، اس پہ کثیر آیات آتی ہیں، ایک کنسنسس قائم ہوتا ہے ائمہ کا، پھر جا کے عقیدہ بنتا ہے۔ تو آج خدا را جب عقیدہ 1400 سال سے بن کے ہمارے تک پہنچا ہے کہ ابو بکر عمر عثمان و علی، ان کی افضلیت کی ترتیب یہ ہے، اور دعوت اسلامی والے اور منہاج القرآن والے اپنی اپنی کتابوں میں یہی لکھتے ہیں، تو پھر آئیے اسی پر رہیں اور اللہ کی بارگاہ میں یہی دعا کریں کہ رب قادر کریم ہمیں عقیدہ حقہ، سچا سچا اہل سنت و جماعت پر استقامت اور خاتمہ بالایمان نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔